मुकद्दस यूहन्ना उसका 9 बाब उसकी पहली चंद आयत में से, जिनके पास बाइबल है वो जरा निकाल लीजिए। मुकद्दस यूहन्ना उसका 9वां बाब उसकी पहली चंद आयत में से, फिर उसने जाते वक्त एक शख्स को देखा जो जन्म का अंधा था, और उसके शागिर्दों ने उससे पूछा कि ए रबी, किसने गुनाह किया, ये अंधा पैदा हुआ, इस शख्स ने या इसके माँ बाप ने? यीशु ने जवाब दिया कि ना इसने गुनाह किया ना इसके माँ बाप ने, बल्कि ये इसलिए हुआ कि खुदा के काम इसमें जाहिर हो। जिसने मुझे भेजा है, हमें उसके काम दिन ही दिन को करना जरूर है। वो रात आने वाली है जिसमें कोई शख्स काम नहीं कर सकता। जब तक मैं दुनिया में हूँ, दुनिया का नूर हूँ, ये कहकर उसने जमीन पर थूका और थूक से मिट्टी सानी, और वो मिट्टी अंधे की आंखों पर लगाकर उससे कहा, जा शिलो के होश में दो। बस उसने जाकर धोया और बीना होकर वापस आया। कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सबों की भाई से करते हैं। आमीन। सो अजीज खुदा के लोगों, आज एक वाकया है जो यीशु मसीह की जिंदगी में ऐसा होता है कि यीशु और उसके शागिर्द जा रहे होते हैं और बीच रास्ता में एक अंधा मिलता है, और अब शागिर्द सवाल करते हैं कि खुदावंद, ये जो अंधा पैदा हुआ है, इसने गुनाह किया या इसके माँ बाप ने गुनाह किया? अब चलते हैं अपनी दुनियादारी की तरफ, अपने मोहल्ले में चलते हैं, अपने खानदान में चलते हैं। अगर किसी की लाइफ में कुछ बड़ा हादसा हो जाए, और मान लो वो बंदा जिसके साथ वो हादसा हुआ है, और वो दुआ करता है, वो चर्च जाता है, वो दयायती देता है, वो हदीये देता है, वो खातमों से बड़ा प्यार करता है, और अब लोग एक बात कहेंगे, ए दुआ ते बड़ी कर दे पर रेंदा मुसीबता जी। अब दूसरी तरफ बंदा जो गुनहगार है, अगर उसकी जिंदगी में हादसा हो जाए, ए पुठे काम करता सी तांज है। कोई बंदा ये नहीं कहेगा कि खुदा बेहतर जानता है कि ये क्यों हुआ। ये इसलिए होता है कि मैं ये बता, हम जितने लोग ये बातें सुन रहे होते हैं, जो कह रहे होते हैं, इसका मतलब है कि वो कलाम से बहुत दूर दूर तक उनका कोई भी लेना देना नहीं है। वरना ये बंदा एक ईमानदार को भी कह रहे इसने कुछ किया है, एक गैर ईमानदार को भी कह रहे, इसका मतलब वो तो खुद जज बना बैठा हुआ है। वो तो खुद खुदा की पोजीशन, खुदा की जगह पे खुद आकर खुद इंसाफ करने के चक्कर में, और ये काम इब्लीस ने किया था। वो कहता है मैं अपना तख्त इससे ऊपर बनाऊंगा। यानी खुदा तो कह रहा है कि ये इसलिए पैदा हुआ कि खुदा का जलाल जाहिर हो, और वो बंदा कह रहा है नहीं, इसने कुछ किया है, ये तो खुदा से भी आगे बढ़ने की कोशिश कर रहा है। और ये ऐसा कौन कर रहा था? ये इब्लीस कर रहा था। और फिर खुदा ने उसको आसमान से पटक कर नीचे फेंक दिया। सो कलीसिया, अगर ऐसा माइंड सेट किसी के पास है, ऐसा स्पिरिट किसी के पास है, तो ये इब्लीसी स्पिरिट है। इसे निकालने की, इसे अपनी लाइफ से, इसे पर्सनल लाइफ से, इसे स्पिरिचुअल लाइफ, इसे खानदानी लाइफ, मोहल्ले की लाइफ से आउट करने की जरूरत है, क्योंकि ये स्पिरिट डेड स्पिरिट है, और डेड स्पिरिट का मसीही जिंदगी में कोई भी काम नहीं है। हालेलुया। और अगर ये जा सकता है तो इसको निकालने का आज एक तरीका समझेंगे कि ये डेविलिश स्पिरिट जाती कैसे है। इसको कमांड किया जाता है, इसकी मिन्नत नहीं की जाती। लेकिन अब पुलिस का मुकाबला करो तो वो तुमसे भाग जाएगा। हालेलुया। लिखा पुलिस का मुकाबला करो तो वो तुमसे भाग जाएगा। लिखा बदी से किनारा करो, लेकिन अब पुलिस का मुकाबला करो। हालेलुया।
سو کلیسیا آج اس بات کو سمجھیں گے، یسوع مسیح نے کہا یہ اس لیے ہوا ہے کہ خدا کے کام اس میں ظاہر ہو۔ کئی دفعہ ہماری زندگی میں، ہماری پرسنل لائف میں، ہماری میرج لائف میں، ہماری خاندانی لائف میں، ہماری چرچ کی لائف میں، ہماری خدمت میں ایسے موڑ آ جاتے ہیں، ایسے راستے، ایسی دیواریں، ایسے بیریئر آ جاتے ہیں، اور اتنے سخت بیریئر آ جاتے ہیں کہ ہمیں ایسا لگتا ہے کہ اب پیچھے بھی کچھ نہیں ہے، آگے بھی کچھ نہیں ہے، اور کئی دفعہ ہم اپنے ہتھیار پھینک دیتے ہیں۔ اور جب ہتھیار پھینکتے ہیں تو ابلیس جو ہے وہ اور زور مارتا ہے۔ آپ کو ہتھیار کبھی نیور، زندگی میں کبھی بھی ہتھیار مت پھینکنا۔ خدا ہر موڑ پہ، ہر جگہ، ہر وقت، ہر زندگی کے مسئلے میں تمہارے ساتھ کھڑا ہوگا۔ اس نے کہا میں دنیا کے آخر تک تمہارے ساتھ ہوں۔ ہاللیلویا۔ اس نے کہا زندگی اور موت میں ہوں، ہر جگہ، ہر مقام پہ تیرا خدا تجھے نظر آئے گا۔ ہاللیلویا۔ لیکن ابھی اگر نظر نہیں آ رہا، اس کے کام نظر نہیں آ رہے، وہ اس لیے تمہیں بیابان میں جانے دے رہا ہے تاکہ وہ ظاہر کرے کہ میں ہوں جو تجھے چھڑا رہا ہوں۔ آمین۔ اس لیے اس کی زندگی میں یہ مسئلہ چل رہا تھا، لیکن یسوع نے کہا یہ اس لیے نہیں ہے کہ اس نے گناہ کیا، یہ اس لیے بھی نہیں ہے کہ اس کے ماں باپ نے گناہ کیا، بلکہ یہ اس لیے ہوا کہ باپ کے کام اس میں، ہاللیلویا۔ اس کا مطلب کہ آپ کی لائف میں جو چل رہا ہے، یا جو میری لائف میں چل رہا ہے، یا آپ کی روحانی زندگی میں کچھ چل رہا ہے، آپ خدمت کریں، آپ کی خدمت کے سامنے کئی دفعہ دیواریں کھڑی ہو جاتی ہیں، لوگ بیریئر، اور بیریئر کوئی باہر سے نہیں آئے گا، بیریئر کوئی امریکہ سے، چائنا سے، انڈیا سے نہیں آئے گا، بلکہ بیریئر آپ کے گھر میں ہوگا، بیریئر آپ کے محلے میں ہوگا، بیریئر آپ کے سامنے، آپ کے نزدیک، آپ کے پڑوس سے ہوگا، اور وہ بیریئر کبھی بھی نہیں ٹوٹ سکتا جب تک خدا کا روح آپ کے پاس نہیں ہے۔ لیکن وہ دیواریں کیسے توڑی گئی؟ وہ ہتھیاروں سے، وہ بم بلاسٹ نہیں کی گئی، بلکہ ان دیواروں، یرو کی دیواروں کے چکر تھے، انہوں نے چکر لگائے اور انہوں نے یہوہ کا نام لیا، اور یہوہ کے نام سے جب چکر چلاتے گئے، اور ایک ٹائم آیا خدا نے کہا زور سے میرے نام کی دہائی دینا اور چلانا، اور دیواریں گر جائیں گی، اور وہ دیواریں گرا دیں گی۔ ہاللیلویا۔ اور وہ دیواریں گرا دی گئی، چرچ آپ کی دیواریں گرا دی جائے گی یسوع مسیح کے نام سے۔ آپ کو ہر شام، ہر صبح چکر لگانا ہے، آپ کو چکر لگانا ہے۔ کہاں پہ؟ آپ کام پہ گئے، صبح کام پہ جانے سے پہلے خدا کی پریزنس کا چکر لگایا، پھر کام پہ گئے، دوپہر میں پھر چکر لگایا، پھر شام کو پھر خدا کی پریزنس میں چکر لگائے جا رہے ہو، آپ بار بار جا رہے ہو، آپ بار بار جا رہے ہو۔ ایک ٹائم آئے گا کہ خدا ان دیواروں کو توڑے گا۔ ہاللیلویا۔ میں نے کہا ایک ٹائم آئے گا تو خدا تمہاری زندگی کی ایک دیوار کو، ایک انچ کی دیوار کو توڑے گا۔ ہاللیلویا۔ وہ صحرا میں ندیاں جاری کرے گا۔ ہاللیلویا۔ وہ دیکھا، وہ پہاڑوں کو میدان، پہاڑوں کو ریزہ کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ تم اس خدا کی پرستش کرتے ہو، تمہیں صبح بھی اس کی حضوری میں جانا ہے، شام کو، دوپہر کو اس کی حضوری میں جانا ہے، اور وہ ریزہ کرے گا۔ ہاللیلویا۔ لیکن چرچ جانے کی ضرورت ہے۔ آمین۔ وہ کیا نام تھا اس کا؟ وہ صدرک مصر اپنے جو، وہ کہتے ہیں ہمارا خدا ہمیں نہ بھی چھڑائے تو تب بھی وہ ہمارا۔ ہاللیلویا۔ یہ بڑا اتنے لیول کا ایمان ہے جی۔ ایک یہ ایمان ہے کہ خدا مجھے چھڑائے گا، لیکن وہ کہتے ہیں نہ بھی چھڑائے تو خدا تو وہی رہے گا۔ ہاللیلویا۔ وہ کہتے ہیں نہ بھی چھڑائے تو خدا وہی رہے گا، خدا بدلنے والا نہیں ہے۔ ہاللیلویا۔ ہم خدا نہیں بدلیں گے۔ ایک بات یاد رکھنا، کلیسیا کا ایمان اس جگہ پہ ٹکا ہوا ہے کہ خدا نہ بھی چھڑائے، خدا نہ بھی بچائے، خدا نہیں بدلنے والے۔ حالات بے شک ادھر ادھر ہو جائیں، خدا نہیں بدلنے والا، وہ ہر وقت ہمارے ساتھ۔ ہاللیلویا۔ جب ایسا لیول آئے گا تو آپ کا دشمن شرمندہ نہیں صرف ہوگا، وہ گھٹنے ٹیکے گا۔ ہاللیلویا۔ وہ دیواریں، وہ بیریئر سب جھکیں گے، آپ کے آگے آ کے جھک جائیں گے۔ ہاللیلویا۔ جو بڑی باتیں کرتے تھے وہ جھکیں گے۔ یہ پریکٹیکل ہے، یہ پریکٹیکل آپ کو بتا رہا ہوں۔ میں آپ کو یہ کوئی کہانیاں آپ کو جوش نہیں دلا رہا، یہ پریکٹیکل خدا کی قدرت بتا رہا ہوں کہ خدا آپ کی زندگیوں کے ہر اس میدان کو
जो आप नहीं जीत सकते, खुदा जिताएगा आपको। आमीन। पर आपको बताना चाहता हूं, यीशु मसीह जब आ जाएंगे तो फिर कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं होगा, सब कुछ पॉसिबल होगा। आमीन। लेकिन जब यीशु ने कहा कि इसकी जिंदगी में ये जो प्रॉब्लम है, खुदा के काम जाहिर हो, और ये कह कर लेकर उस अंधे को बुलाया गया। उस अंधे को बुलाकर लेकर यीशु ने ऐसी जगह, क्योंकि अगर पानी करीब होता तो यीशु क्यों कहते जा जाके शिलोह में धो। अब जब खुदा ने आदम हवा को बनाया तो क्या सूखी मिट्टी से बनाया था? नहीं, बल्कि लेकिन उसका एक पुतला बनाया गया, और उस पुतले में जिंदगी का तप होगा। और किसी भी पुतले को, किसी भी चीज को बनाने के लिए आपको गीली मिट्टी की जरूरत होगी, और खुदा ने गीली मिट्टी ली। लेकिन यीशु मसीह के पास पानी नहीं था, और यीशु ने सिर्फ आंखों के उन छोटे छोटे गोल गोल जो पोल्स थे उनको बनाना था। यीशु ने जमीन पर ठोका और वहां से मिट्टी गीली ली, और उस गीली मिट्टी को उसकी आंखों पे लगा के कहा जा जाके शिलोह में दो, और उसका ईमान चेक किया जा रहा था। यीशु अगर कहते जा पीना हो जा, तो वो पीना हो जाता। मैं बता रहा हूं कि आदम हवा को बनाने वाले ने गीली मिट्टी से उसको बनाया, लेकिन आज फिर वही खुदा उस खुदा को दोबारा फिर प्रैक्टिकली तो तजर्बे से आपको सिखाने के लिए कि मैं वही हूं जो बाकी अदर में मैंने तुझे बनाया था। आज तेरी आंखों में प्रॉब्लम आ गया, मिट्टी ली, उसको गीला किया, उसकी आंखों में लगा कर जा शिलोह के हौज में दो, उसने दया, और वो पीना होके वापस आए। हालेलुया, हालेलुया। मेरा खुदा, मेरा जीसस क्राइस्ट ये वही है जो बाकी अदम में लोगों को, उसने आदम और हवा को बनाया था। आज वो साबित कर है, और ये मौजज़ा किसी और तरीके से भी हो सकता था, लेकिन यीशु ने जानबूझकर मिट्टी से उसकी आंखों को बनाया। हालेलुया। अखा ओनियां ओदे बन गई था, बस यीशु चाहता था ये जाए। हालेलुया। आंखें तो उसके उसी वक्त बन गई थी। सोचो, एक बंदा पहले से प्रॉब्लम है, एक और प्रॉब्लम आ गई है, अंधे की आंखों पर अब मिट्टी लगा दी है, जो थोड़ा बहुत उसको सूरज के साया की वजह से, क्योंकि आंखों के ऊपर एक ये जो पर्दा सा है बाहर की तरफ, और उसके ऊपर अब मिट्टी लगा दी है। अब आंखें बंद भी की जाए, आप लाइट बंद हो, आंखें बंद हो और लाइट ऑन की जाए, आपको पता चल जाता है। अब उसकी आंखों में जो सूरज की रोशनी की वजह से वो जाता था, उसको रास्ते पता चल जाते थे, लेकिन आज उसकी आंखों के ऊपर मिट्टी है। अब और देखना मुश्किल हो गया है, क्योंकि वो आंखों से आपको नजर आए या ना आए, ये भी प्रैक्टिकल तजर्बा है। आंखों से नजर आए या ना आए, आपको रोशनी की फीलिंग जरूर होती है। अब आंखों में जब मिट्टी लग जाएगी तो वो जो फीलिंग है वो और कम हो जाएगी। लेकिन उसने ईमान पर फेथ वो गया, और जब गया तो यीशु ने उसकी आंखें रास्ते में ठीक कर दी थी, लेकिन उसका फेथ चेक किया जा रहा था। हालेलुया। और जब जाके उसने अपने मुंह को धोया, उसकी आंखें जबरदस्त खुल गई। हालेलुया। सुकलिसिया, ये इसलिए हुआ कि खुदा का जलाल ज़ाहिर। यहाँ पे यीशु मसीह ने लफ्ज खुदा इस्तेमाल किया है। हालेलुया। वो ये साबित कर, वो प्रैक्टिकली हमें बताया है कि खुदा ने इब्तिदा में खुदा ने लिखा है आसमान और जमीन को बनाया, और फिर खुदा ने कहा आओ हम इंसान को अपनी सूरत और शबीह पर, लिखा है पैदाइश की किताब में लिखा है खुदा ने कहा आओ हम इंसान को अपनी सूरत और यहाँ पे यीशु कह रहे हैं, मट्टी यीशु लगा रहे हैं, आंखें यीशु खोल रहे हैं, और कह रहे हैं कि खुदा के काम जाहिर हो। हालेलुया। मौजज़ा कौन करता है? आप समझ रहे हैं? पैदाइश की किताब में खुदा खुद करे कि मैं इंसान को बनाता हूं। यहाँ पे यीशु ने कहा खुदा के काम जाहिर हो, मिट्टी तो यीशु ला रहे हैं। हालेलुया। यीशु ये साबित कर रहा है कि वो जो पैदाइश किया था ना, वो कोई और नहीं था, वो मैं था। आमीन। हालेलुया। सुकलिसिया, आपकी लाइफ में ऐसी दीवारें आ जाती हैं, लोग कुछ भी कर सकते हैं जी। वो आपके पास दुनिया की बेहतरीन चीजें आपके पास है ना,
اور آپ کبھی غریب تھے ضرور کہتے ہاتھ مارے گا. آپ غریب ہو کچھ کریا کرو. آپ دنیا کے چکر میں مت پڑنا، یہ آپ کو کسی بھی حال میں خوش نہیں دیکھ سکتے. اگر کوئی خوش ہو سکتا ہے تو وہ خدا ہو سکتا ہے، یا جنہوں نے تمہیں پیدا کیا یا جن کے ساتھ تم پیدا ہوئے، بس. اس کے علاوہ میں نے اپنی لائف میں دیکھا ہے کوئی خوش نہیں ہو سکتا. کسی نہ کسی بہانے اور پنجابی چ آڑی جانا میں. اس لیے خدا کو خوش کرو، اور جو بندہ خدا کو خوش کرے گا، میں بتاؤں آپ کی لائف میں خدا آپ کو کبھی غم زدہ نہیں ہونے دے گا، بلکہ آپ کی لائف کو اونچا کرے گا. آمین، ہاللیلویا. سو کلیسیا آپ کو بتانے کا مطلب یہ ہے کہ دیواریں یار ہٹ جا سامنے سے. سب کے ہاللیلویا، ہاللیلویا، ہاللیلویا. سو آپ کو بتانے کا مطلب یہ ہے کہ آپ سمجھ پائیں کہ ہماری پرسنل لائف میں کئی دفعہ ایسے مسائل پیدا ہوتے ہیں کہ لوگ آپ کا ارد گرد کا جو ماحول ہے وہ آپ کو شاید آپ کی اصل میں ان کا جو موقف ہوتا ہے، وہ جو پیچھے جو ایجنڈا ہوتا ہے، وہ ایجنڈا ابلیس کا ہوتا ہے کہ ان کا جو ایمان ہے اس کو کمزور کیا جائے. کہ باجی آپ دعا بڑی کرتے ہیں، بھائی صاحب آپ تو بڑی دعا کرتے ہیں، پھر بھی آپ کے ساتھ یہ مسائل، پھر بھی آپ کے ساتھ پرابلمز، وائی کیوں؟ آج اس بات کو سمجھیں گے کہ خدا اپنا واقعی جلال ظاہر کرتا ہے. بندہ خدا کا ہو اور خدا اس کی زندگی میں جلال ظاہر نہ کرے، خدا کرتا ہے. کیوں خدا نے بنی اسرائیل قوم کو مصر سے نکالا، اور مصر سے جو ہی نکالا، اور خدا نے ایسے نہیں نکالا، خدا نے بڑی پاور کے ساتھ نکالا ہے، بڑی قدرت کے ساتھ نکالا ہے، بڑے روح، بڑے دبدبہ، بڑی قدرت کے ساتھ نکالا ہے، اور ابلیس مخالف دشمنوں کو شرمندہ کر کے نکالا ہے، اور ان کے ناک میں دم کر ہزاروں ان کے پروٹھے مار گئے، ہزاروں جانور مار گئے، ہزاروں لاکھوں لوگوں کے ناک میں تب خدا نے کر دیا تھا. تب خدا نے نکالا، اور نکال کر جب خدا نکال کے لے کر آیا تو سامنے جب بنی اسرائیل قوم نے دیکھا، مصر سے نکل کر فیران جگہ میں گئے تو سامنے دیکھا تو ان کے لال سمندر آ گیا. یعنی بحر کلزم ان کی آنکھوں کے سامنے ہے. اور جب پیچھے مڑ کر دیکھا تو مصریوں کی ساری فوج. کئی دفعہ ہماری سوچو ایسی پوزیشن پہ آپ کھڑے ہیں، اب آپ آگے نہیں بڑھ سکتے، اب آپ پیچھے اگر دیکھتے ہیں تو پیچھے جانے کا راستہ بالکل بند ہے، آگے جانے کا بھی راستہ بند، پیچھے آپ کہیں بھاگ نہیں سکتے، آپ کہیں جا نہیں سکتے. کئی دفعہ ہماری زندگی میں ایسے مسائل، ایسے حالات پیدا ہو جاتے ہیں، بیماریوں کے، پرابلمز کے، غریبی کے، ایسے حالات پیدا ہو جاتے ہیں کہ بنی اسرائیل قوم کی طرح نہ تو آگے نہ پیچھے، کہیں جانے کے کسی بھی جگہ پر، کسی مقام پر، کسی جگہ پہنچنے کی کوئی ہمیں امید نظر نہیں آتی. اگر خدا چاہتا تو ان کو گھما کر کسی اور راستے سے لے کے جا سکتا تھا، لیکن خدا جان بوجھ کر بحر کلزم کے بیچوں بیچ سامنے کھڑا کر دیا، اور پیچھے فوج کو بھی کہہ دیا جاؤ ان کا پیچھا کرو. آپ کو شاید کئی دفعہ ایسا لگتا ہے کہ میری زندگی میں اتنے مسئلے کیوں ہیں، میری زندگی میں اتنے مسائل، میں نکل کیوں نہیں پا رہا، میں یہاں سے نکل. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں جو لوگ اس چرچ کے ساتھ جڑے تھے وہ آج